तैयारी है। मुस्कुराहट तो मेरा हमेशा होता है। आज कुछ ज्यादा मुस्कुरा रहे हैं आप सर। जी मैं शुरू कर लूं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबका मैं बहुत शुक्रगुजार हूं। जैसे आपको मालूम है कि बहुत तफील मुशावरती अमल के बाद इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान का पार्लिमान आइन साजी की जो हमारा अमल है वो तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हैं। मेरा मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मुसलसल इस आइनी तरमीम पे, जुडिशल रिफॉर्म्स पे इंगेजमेंट रहा है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि कराची के हमारा इंटरेक्शन इंगेजमेंट के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI की 100% इत्तेफाक जहाँ तक जुडिशल रिफॉर्म्स की जो आइन साजी होना है उसके कंटेंट के बारे में तय हो चुका है। मैं आज जो मौलाना फजल रहमान साहब के पास मौजूद हूँ, मैंने मौलाना साहब से ये तजवीज़ की कि जबकि हुकूमत जल्द सेशन बुला रहे हैं, मेरा ख्वाहिश ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब JUI खुद जो हमारा आपस का तय शुदा अग्रीड कंसेंसस जुडिशल रिफॉर्म्स की लेजिस्लेशन है कि मौलाना साहब खुद वो बाकायदा पार्लियामान में पेश करें। इसलिए जितने ये ड्राफ्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है उतना वो मौलाना फजल रहमान साहब का है। जहां हम शुरू हुए वो तो आपको मालूम है कि आईनी अदालत बनाने थे। अब हम इत्तेफाक इस बात पे किए कि हमने आईनी बेंचेस बनाने हैं। जो हमने 19वीं तरमीम को ख़त्म करना था वो 19वीं तरमीम को ख़त्म करके हम पार्लियामान को मज़ीद ताकतवर बना रहे हैं और पार्लियामान की रोल जुडिशल अपॉइंटमेंट्स में दिलवा रहे हैं। जो मौलाना फजल रहमान साहब की अपने मंशूर के हिस्से थे, जहाँ तक सूद के खिलाफ फैसला आया था आला अदलियत की तरफ से, हमारा जो पीपल्स पार्टी और JUI की ड्राफ्ट है वो जिस तरीके से मौलाना फजल रहमान साहब चाहता था वैसे ही अलिफ बे पे कॉमा फुल स्टॉप एग्जैक्टली है। उस पॉइंट के बारे में एक गलतफहमी पैदा इसलिए हुआ है कि जो हुकूमत ने अपनी तरफ से नून लीग पीपल्स पार्टी और JUI का एक ड्राफ्ट बना के कल पास किया, उसमें एक गलत तासुर जा रहा है कि हमारा ड्राफ्ट में या JUI ने अपने असूली मौक़िफ़ से कोई पीछे हटा। तो वो भी मैं क्लैरिफाई करना चाह रहा हूँ कि जो ड्राफ्ट में चाह रहा हूँ कि मौलाना साहब खुद पेश करे, वो ड्राफ्ट मौलाना साहब ने खुद लिखा है। उस ड्राफ्ट में हमारा जिन पॉइंट्स पे हमने इत्तफाक किया है जुडिशल रिफॉर्म के हवाले से वो मौजूद, जो मौलाना साहब की अपनी मंशूर के मुतालबात, चाहे वो सूद के बारे में हो, चाहे वो काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के बारे में हो। काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के बारे में हमने ये तय किया है कि जो इस वक्त पार्लियामान के रूल्स में मौजूद है कि जो पार्लियामान के मेंबरान आपस में अगर मुतालबा करते हैं तो बिल जाएगा काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी। वो रूल्स के जो कंपोनेंट्स हैं इंशाअल्लाह ताला जो बिल मौलाना फजल रहमान साहब मजलिस शूरा में पेश करेगा, उस बिल में ये काउंसिल ऑफ आइडियोलॉजी का जो कंपोनेंट जिस अल्फाज के साथ मैंने दोहराया उसके तकरीबन नज़दीक, कामरान साहब तो बेहतर लॉयर है और वहाब साहब बेहतर बता सकेंगे, मगर उस कॉन्टेक्स्ट में वो भी इंशाअल्लाह ताला मौजूद होगा। जहाँ तक मौलाना फजल रहमान साहब ने PTI के साथ पहले ये तय किया था कि PTI का मुलाकात अपने बानी कायद से होगा और वो इंस्ट्रक्शंस लेंगे,
وہ ملاقات پہلے کل ہونا تھا، پھر آج صبح ہونا تھا، اب شکر ہے کہ ایٹ لیسٹ کم از کم ہو گیا. اور مولانا فضل الرحمان صاحب انشاءاللہ ان سے بات کریں گے، ان کا بھی انپٹ لیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پی ٹی آئی کو بھی اس بات پہ قائل کر سکتا ہے کہ جو حکومت کے ڈرافٹ ہے تو چلے حکومت کے ڈرافٹ کو تو ووٹ نہ دو، مگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ڈرافٹ جس میں آپ کا ایک اعتراض بھی موجود نہیں ہے، آپ کی تمام شکایتیں موجود نہیں ہیں، تو آپ اب ثابت کرے کہ آپ سیاسی جماعت ہو، کوئی سوشل میڈیا کا لشکر نہیں، سیاسی جماعت. آپ کی سیاسی مطالبات مانے گئے ہیں. سیاست میں کبھی بھی کوئی اپنا 100% کامیابی حاصل نہیں کرتے. سیاست نام ہے کمپرومائز کا، سیاست نام ہے اتفاق رائے ڈھونڈنے کا. اب اونس نہ پیپلز پارٹی پہ نہ مولانا فضل الرحمان پہ ہے. ہم سے جو ہو سکا تھا ممکن سیاسی طور پہ وہ ہم نے اب کر لیا ہے. اب اونس پی ٹی آئی پہ ہے کہ اگر آپ سنجیدہ ہو، سیاست میں سنجیدہ ہو، طریق انصاف تو نام آپ کا ہے، میرا نہیں. جوڈیشل ریفارمز آپ کو لانا چاہیے تھا، بل آپ کو پیش کرنا چاہیے تھا. آج تک ایک پوائنٹ انہوں نے سامنے لے کر آئے. 2 مہینے کے لیے میں انتظار کر رہا ہوں. 2 مہینے کے لیے کیوں انتظار کر رہا ہوں؟ حکومت تو 2 مہینے سے مجھے کہہ رہے ہیں، تانا مار رہے تقریباً کہ وہ تو ہمارے پورے ہیں، آپ ہمیں دیر کر رہے ہیں. ہمارے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے لیے ہمارا دستور، ہمارا آئین ہمارے بڑوں کا بنایا ہوا ایک دستاویز ہے، ہمارے لیے ایک امانت ہے. اس لیے میں نے یہ دن رات محنت کیا کہ پولیٹیکل کنسنسس کے تھرو ہم یہ آئین سازی کریں. اور میں چاہ یہ رہا ہوں کہ حکومت یہ لیڈ نہ کرے، یہ تاثر نہ جائے کہ حکومت کا بل اپنی جگہ، مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارا بل لے کر آئے، پارلیمان جمہوریت اور ہمارا آئین کو بچائے، تو پھر یہ ہماری سیاسی فتح ہوگا، یہ سیاسی کامیابی ہوگا. اس پولیٹیکل سپیس میں اگر میں پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ آئین سازی کرتا ہوں تو وہ اصل جمہوری قوتوں کا کامیابی ہے. میرا امید یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس دفعہ طریق انصاف ذات کی سیاست نہیں، مثبت سیاست کرے. اور اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ امینڈمنٹ اگر ہم سب کے ووٹوں اور ہم سب کے اعتماد سے پاس ہوتا ہے آج، تو یہ ویسے امینڈمنٹ ہوگا جیسے 18ویں ترمیم، جیسے 1973. اگر یہ امینڈمنٹ خدا نہ خواستہ پارٹیز کی اتفاق کے بجائے ممبران کی اکثریت کے زور پہ پاس ہو جاتا ہے، ہم عدالت تو بنائیں گے، مگر ہم سیاستدانوں کا، اس پارلیمان کا یہ شکست ہوگا. ہم جیت کے بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ یہ ہمارا شکست ہوگا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہم اکثریت کے بنیاد پہ اور اتفاق کی بنیاد پہ یہ انسازی نہیں کریں. ہم نے پورا کوشش کیا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی پورا کوشش کیا ہے. حکومت نے پیشنس کا اب انتہا دکھا دیا ہے.